सिंध में पक्के के डाकू हमारी हिंदू लड़कियों को जबरदस्ती इस्लाम कबूल करवा रहे हैं। जनाब, पक्के के डाकू, कच्चे के डाकू तो लोगों को अगवा करते हैं, पक्के के डाकू हमारी लड़कियों को जबरदस्ती अगवा करके। पाकिस्तानी सेनेटर दिनेश कुमार, जिनका ताल्लुक हिंदू कम्युनिटी से है, उन्होंने डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी ने मुबैना लापता हिंदू लड़कियों के वालिदैन से मुलाकात। उन्होंने कहा है कि गुजरते वक्त के साथ साथ पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी खत्म हो रही है। होने वाली रीना और रवीना अगर कमसिन हैं तो उनका निकाह किस कानून के तहत हुआ? कई कि जो छोटियां बच्चियां हैं जो हिंदूज हैं उनको फोर्सफुली कन्वर्ट किया जा रहा है। कई अदालतों में मामला पहुंचने के बावजूद इसका जवाब कोई नहीं दे रहा। भारत से भी ताने मिल रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोनों बहनों को गुज़िश्ता रोज सरकारी तहवील में दे दिया और लड़कियां और उनके शौहर अब भी किसी दबाव या जबरदस्ती का तासुर जो है वो रद्द कर रहे हैं। अदारे, कोई भी इदारा है, उसके अंदर अगर कुछ गलत हो रहा है, लेट्स सपोज मीडिया में कोई लोग गलत कर रहे हैं, तो उन लोगों को पॉइंट आउट किया जाए, ना कि जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है जिसके तहत सारा मुल्क चल रहा है, ये कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करता कि फोर्सिबली रिलीजियस कन्वर्जन की जाए। ना ये कुरान मजीद कहता है, ना ये कोई चीज कहती है। हालांकि आईन पाकिस्तान हमें इजाजत देता है कि कोई किसी को जबरदस्ती मजहब नहीं किया तब्दील करे। कुरान पाक में आज भी ला इकराह फिल दीन, मजहब में कोई जबर नहीं। सूरह अल काफरून में है लकुम दीनुकुम वलिद्दीन, आपका मजहब आपके लिए, मैं हमारा मजहब हमारे लिए। तो ये जालिम लोग न पाकिस्तान के आइन को मानते हैं न कुरान शरीफ को मानते हैं, हमारी बच्चियों को जबरदस्ती मजहब चेंज कराते हैं। सिंध की धरती सूफियों की धरती है, सिंध की धरती सचल सरमस्त की धरती है, सिंध की धरती शाह अब्दुल लतीफ बिटाई की धरती है, सिंध की धरती शाहबाज कलंदर की धरती है। उन्होंने सूफिया कराम ने अमली तौर पर दिखाया, उनके जो खास नायबीन थे वो हिंदू थे और उन्होंने कहा कि देखें जी हमारे होते हुए हमने कभी किसी पर जोर जबरदस्ती नहीं की। तो आज ये कौन से पक्के के डाकू वहां आ गए जो हमारी मासूम लड़कियों को अगवा करके मजहब चेंज करवा रहे हैं। सर जुल्म तो देखें, संग्रार में प्रिया कुमारी मुहर्रम के महीने में वो आजादारिन को उनके वालिदैन पानी पिला रहे थे। छोटी 6 साल मासूम बच्ची है, उसको अगवा किया जाता है प्रिया कुमारी को। अभी 2 साल गुजर गए, उसका पता नहीं। और प्रिया कुमारी को जिसने अगवा किया उसका नाम नॉमिनेट है, वो भी पक्के का डाकू है, मगर उस पर कोई सिंध गवर्नमेंट हाथ नहीं उठाती। और उसके ताने बाने एक सियासी शख्सियत से मिलते हैं, मगर जुर्रत नहीं होती किसी की कि उसको पकड़कर जेल में डाले ताकि हमारी प्रिया कुमारी आजाद हो सके। हमारी पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है और हम आंखें बंद करके बैठे हुए हैं। सर कबूतर की तरह ये आंखें बंद नहीं की जाए और पूरे मुल्क को बदनाम हो रहा है। तो इस चंद जो गंदे अंडे उनकी वजह से मुल्क बदनाम हो रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान के सेनेट जो कि अपर हाउस है, वहाँ पे एक सेनेटर हैं दिनेश कुमार, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान अवामी पार्टी से है और बलूचिस्तान से हैं। उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया है और बहुत सारे लोगों का कहना है ये ठीक है। उन्होंने अब वो ही इज़ अ लॉ मेकर और वो ये कह रहे हैं कि जो छोटियां बच्चियां हैं जो हिंदूज हैं उनको फोर्सफुली कन्वर्ट किया जा रहा है और हुकूमत पाकिस्तान इसमें कुछ भी नहीं कर सकी और ताकतवर लोग ये करते हैं। पहले बहुत सारी मिसालें हमने सुनी थी सिंध की, लेकिन ये बलूचिस्तान की मिसाल है। ये सेनेटर दिनेश कुमार पलियानी साहब है और वो ये कहते हैं कि जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है जिसके तहत सारा मुल्क चल रहा है, ये कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करता कि फोर्सिबली रिलीजियस कन्वर्जन की जाए। ना ये कुरान मजीद कहता है, ना ये कोई चीज़ कहती है। ये मुझे बड़ी तकलीफ और दुख हुआ कि जब पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर माइनॉरिटी मेंबर पार्लियामेंट को, मैं तो वर्ड माइनॉरिटी के खिलाफ, मतलब हाउ कम दे आर माइनॉरिटी, दे आर इक्वल सिटीजन ऑफ दिस कंट्री। वो पाकिस्तान के वैसे शहरी हैं जैसे कोई और है, लेकिन हमने ये जो टर्म दे दी है उनको माइनॉरिटी, मैं समझता हूँ ये बड़ी एक गलत किस्म की टर्म है और ये जिसकी वजह से
کرسچنس ہوں یا ہندوز ہوں یا سکھس ہوں، ایک آلریڈی ان کے حوالے سے یہ بات جو ہے وہ کر دی گئی ہوئی ہے کہ جی یہ مائنورٹی ہیں اور یہ تو کچھ نہیں ہے، ان کی تو کوئی زندگیاں نہیں ہیں. مطلب اب وہ جاری بات ہے، جب آپ مائنورٹی کو جب آپ نے عیسائی کو ڈیزیگنیٹ کر دیا کہ اس نے جناب سارے صفائیاں ملک کی اس نے کرنی ہے، اور جب آپ کے ادارے یہ ایڈورٹائزمنٹ دیں اور اس ایڈورٹائزمنٹ میں لکھیں کہ جو خاکروب ہے یا جو سینیٹری ورکر ہے وہ کرسچن ہونا چاہیے، تو مطلب آپ نے تو پکڑ کے اس ملک کے اندر جو تقسیم کی بنیاد رکھ دی. اب وہ جتنے بھی غریب ہوتے ہیں، ڈیسپریٹ ہوتے ہیں ہندوز، ان کو اسلام میں کنورٹ کرا لیتے ہیں تاکہ ان کو وہ کہا جاتا ہے کہ تمہیں نوکریاں دیں گے، اور کئیوں کو تو طریقے سے کنورٹ کرا لیا جاتا ہے، اب تم اکیلے رہ گئے ہو، تمہارا کوئی نہیں ہے، آ جاؤ اس طرف، تمہیں آخر میں جنت ملے گی. تو آپ لوگ ان کو اس طرح ویلکم کرتے ہیں. یو ڈو ناٹ موٹیویٹ دیم. اگر آپ دیکھیں دنیا میں کنورژنز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ کسی کو اس طرح پیار سے طریقے سے کرنے کی کوشش کریں اور کہیں جی کہ تمہیں یہ فائدہ بھی ہوگا، یہ فائدہ بھی ہوگا، میں کہتا ہوں یہ کمپلیٹلی غلط ہے. انٹل اینڈ انلیس کہ کوئی خود ریسرچ کر کے اپنی مرضی سے نہ آئے، مطلب دیر از نو رائٹ کہ کسی کو کسی بھی مذہب میں جانا ہو، کوئی کرسچن بننا چاہتا ہے، کوئی کچھ بننا چاہتا ہے، تو دین یہ چیزیں تو ذرا بھی سوٹ نہیں کرتی. ٹھیک ہے، سو یہ چیزیں. اور وہ جو دنیش کمار صاحب ہیں، انہوں نے قرآنک ورسز کا جو ہے وہ حوالے دیے ہیں اور کہا ہے کہ جو قرآن مجید میں بھی لکھا ہے کہ تمہارا ریلیجن تمہارے ساتھ، میرا ریلیجن میرے ساتھ. یہ انہوں نے ریفرنس دیے ہیں. یہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن جو ہے یہ اس میں بھی نہیں ہے اور یہ قرآن شریف میں بھی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو زبردستی کریں. سو یہ کیسے پاکستانی ہیں جو اس طرح کی یہ حرکتیں کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. سندھ کے اندر ہم نے دیکھا کہ بڑی فورس کنورژنز ہوئی ہیں. اچھا، آپ کو پتا ہے کہ ایک پاکستانی سینیٹر ہیں دنیش کمار، جو کہ ہندو ہیں، انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر آواز بلند کی ہے، کہا ہے کہ ہر سال 1000 سے زیادہ ہندو لڑکیوں کو جبراً اسلام قبول کروایا جاتا ہے، لڑکیوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے. سالوں سال جو ہے وہ لڑکیاں ملتی نہیں ہیں، مردوں کو، لڑکوں کو کچھ نہیں کہا جاتا، لڑکیوں کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے. لہٰذا انہوں نے پارلیمنٹ میں آواز بلند کی ہے کہ ہندو مائنورٹیز کو پاکستان میں محفوظ کیا جائے. کیا کہنا چاہیں گے آپ ان کے اس سارے مدعے کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسلام میں جس طرح مسلمانوں کے حقوق ہیں، ہر شخص کے حقوق ہیں، غیر مسلموں کے بھی حقوق ہیں، اور اسلامی ریاست کے اندر جو غیر مسلم رہتے ہیں ان کو ذمہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک مخصوص ٹیکس دے کر اسلامی ریاست میں اپنے پورے حقوق حاصل کر سکتے ہیں. کسی کو بھی جبری طور پر کسی مذہب میں کنورٹ نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی مسلمان بنایا جا سکتا ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی اسرہ شکنی کیا کہ ان کی جو کسی عبادت گاہوں کو نہ توڑا جائے، یعنی کہ اور جس نے کسی غیر مسلم کی ذمہ کی جان مال پہ ہاتھ ڈالا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اس کا وکیل بن کر قیامت میں اس کے سامنے مسلمان کے خلاف سامنے آؤں گا. اور دوستو چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کریے اور بغل میں جو بیل والا آئیکن ہے اسے ضرور پریس کر دیجیے.